अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। मैं आपको अपने चैनल विजडम विद सलमान फैज पे खुश आमदीद कहता हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह एक दरस कुरान का सिलसिला शुरू कर रहे हैं, और ये जो दर्स है बेसिकली हमारा जो आसान कुरान कोर्स है जो टोटल फिजिकल इंफ्लेक्शन मेथड के साथ है, ये उससे वीडियो ली गई है। उसके थर्ड सेगमेंट में, जिसमें हम तर्जुमा कुरान बमाए तफसीर करते हैं, और लिखा हुआ तर्जुमा उसके नीचे मौजूद नहीं होता। अगर आप पूरी वीडियो देखना चाहते हैं तो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा आपको, और वहां पर आपको तमाम इंट्रोडक्शन ऑफ द कोर्स भी मिल जाएगा। और मैं चाहूंगा कि आप वहां पे तारुफ कुरान की वीडियो जो है वो भी मौजूद है, आप उसको भी जरूर सुनिएगा। और ये कोर्स जो है करने के बाद आप इस काबिल हो जाएंगे कि जब आप कुरान पाक को पढ़ेंगे बगैर तर्जुमे के, तो आपको वो समझ में आएगा। आपको उर्दू तर्जुमा देखना नहीं पड़ेगा, या आप सुनेंगे तो भी आपको समझ में आएगा। और जो लोग हमारी लाइव क्लास को अटेंड करना चाहते हैं जूम के ऊपर हर फ्राइडे को, तो चैनल के डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक मिलेगा व्हाट्सएप का, वहां से आप उस ग्रुप को ज्वाइन कर लें। वहीं पर हमारा जो जूम का लिंक है वो आता है। तो हम चलते हैं अपने सबक की तरफ। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। व्यूअर्स, आज मैं आपको थोड़ा-सा जो हमारा ये रुकू है, इससे पिछले रुकू में हमने बनी इसराइल की चार्ज शीट को पढ़ना शुरू किया था, और जो पूरी की पूरी हम यूँ समझ लें कि एक तारीख़ है, उससे हम अल्लाह ताला हमको वाकिफ़ कर रहे हैं। अल्लाह ताला हमको बता रहे हैं कि क्या वजह हुई कि बनी इसराइल से ये ओहदा जो है वो लिया गया, जिसमें उनको दुनिया की इमामत जो है वो काम जो पैगंबरों या अंबिया के ज़िम्मे होते हैं, वो काम पूरी कौम को दिया गया था। और उनके ऊपर अल्लाह ताला ने कितनी नेमतें उनके ऊपर अल्लाह ताला ने इतनी की, जिसमें हमने उनको देखा था कि किस तरह से उनको मनोसलवा जो है वो मिला, किस तरह से अल्लाह ताला ने उनको जो है वो मुख्तलिफ किस्म की अपनी नेमतें गिनवाई, और साथ ही साथ ये बताया कि मैंने किस तरह से दरिया फाड़ कर तुमको वहाँ से फ़िरौन से बचाया, वो तुम पर कितना ज़ुल्म करता था। और उसके बाद जो है अल्लाह ताला ने इनको याद कराया कि उसके बाद तुम्हारा जो है वो क्या रवैया था, और किस तरीके से मैंने तुमको जो है जज़ीरा सीना में तुम्हारे पे बादलों का साया किया, और तुम्हारे लिए खाने का एहतमाम किया, और तुम्हें मैंने वो तजल्लियाँ दिखाई जो इससे पहले शायद ही किसी कौम को दिखाई गई थी। और उसके बाद जो है वो अल्लाह ताला ने उनको बताया कि जो कुछ भी तुम पर आया असल में वो अज़ाब वो तुम्हारी अपनी जो नाफ़रमानियाँ तुम करते थे उसकी वज़ह से ये अज़ाब आया है। तो अब हम अपना आज का जो रुकू है उसको उसका आगाज़ करते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व इज़, और जब इस्तस्का, नमाज़ इस्तस्का मैंने आपको बताया था कि इस पानी बारिश के लिए माँगी जाती है। ये साकी जो है वो पानी के लिए भी वर्ड इस्तेमाल होता है। नमाज़ इस्तस्का पानी माँगा मूसा ने लिकौमिही अपनी कौम के लिए। वकुलना, कि हमने कहा, अदरिब मारो, बिअसाका अपना असा अल हजरा पत्थर पर, फनफजरत तो फूट पड़े मिन्हु इससे असनता 12 अशरा चश्मे, ऐनन चश्मे। असनता अशरा, अशर कहते हैं 10 को, अतनैन कहा जाता है, असनता 2 को कहा जाता है, ऐना चश्मे को कहा जाता है जो पानी के चश्मे हैं। यहाँ पे आपको मैं थोड़ा-सा बताता चलूँ कि जब ये लोग जज़ीरा सीना में पहुँचे, और ज़ाहिर बात है कि एक दश्त था, एक सहरा था, सनराह पहाड़ थे, और वहाँ पर कोई हरियाली मौजूद नहीं थी, कोई खाने-पीने की चीज़ें नहीं थी। तो अल्लाह ताला ने उनको खाने का तो इंतज़ाम उनके साथ किया, मनसलवा उनको अता किया, अल्लाह ताला ने आसमान से उनके लिए बादल भी कर दिए, लेकिन उनकी अब जो सबसे बड़ी हाजत थी वो पानी का एक मसला था। तो उसके लिए अल्लाह ताला ने बताया कि उस पर जब इन लोगों ने पानी माँगा, तो अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहि सलाम को कहा कि अपनी कौम के लिए अपने इन दशमीन इन पहाड़ों में अपने इस असा को मारो, तो वहाँ से चश्मा जो है वो निकला, और उसकी जो है वो 12 डायरेक्शंस में, यानी कि फन फजरा तो फूट पड़े मिन्हु इससे असनता अशरा आइना, इनके 12 चश्मे जो हैं वो पूरे के पूरे फूट पड़े, क्योंकि 12 चश्मों का मतलब ये है कि हज़रत याकूब अलैहि सलाम की उनके 12 बेटे थे, और वो 12 बेटों से आगे उनके 12 कबीले जो हैं वो बने थे, जिससे उनकी औलादें जो हैं वो अपने-अपने कबीले में जा रही थी। तो आपस में कोई कॉन्फ्लिक्ट ना हो, ज़ाहिर बात है बहुत बड़ी तादाद थी। तो वो सब जो है उन्होंने अपनी-अपनी चश्मों को, अपनी-अपनी जगह को जो है वो उन्होंने उनको बता दिया गया। कद यकीनन अलिमा, जान लिया, कुल्लु उनासिन, जितने भी इंसान थे सबने, पूरी कौम ने, इनके कुल्लु उनासिन पूरी कौम ने, मशरबहम अपने पीने की जगह को, अपने अपने घाट को, कुलू तुम खाओ, वशरबू और पियो, मिन से रिज़्क़िल्लाहि, रिज़्क अल्लाह की तरफ से, वला और ना तासू तुम ना फिरो, फी मिनल अर्दि ज़मीन मुफ़सिदीन फसाद मचाते। वइज़, और जब कुल तुमने कहा, या मूसा, ए मूसा, लन हरगिज़ नहीं, वइज़, और जब कुल तुमने कहा, या मूसा, ए मूसा, लन हरगिज़ नहीं, नस्बिरा हम सब्र करेंगे, अला पर तामिन खाना, वाहिदन एक, फदू दुआ करो लना हमारे लिए, रब्बा का अपने रब से, युखरिज तो वो निकाले लना हमारे लिए, मिम्मा इससे जो तुम भी तू उगाती है, इनकी तुम भी तू नबातात जो है
ہم سب کو معلوم ہے کہ نباتات جو ہیں وہ جیسے ہماری آپ یہ دیکھتے ہیں نا نباتات کن کو کہا جاتا ہے، جو جڑی بوٹیاں پودے ہیں، ان سب چیزوں کو نباتات کہا جاتا ہے. اسی طرح تو اللہ تعالیٰ جو ہے جو نکالے ہمارے لیے مما اس سے جو تم بھی تو ان کی جو اگاتی ہے الارض زمین، ان کی زمین سے جو پلانٹس نکلتے ہیں، ظاہری بات ہے وہ زمین اس لیے تم بھی تو ان کے جو نباتات نکلتی ہیں اگاتی ہے الارض زمین من سے بقلیہا ترکاری، بقلیہا ترکاری، و کسائیہا اور کپڑی، و فومیہا اور گندم. میں نے آپ کو بتایا کہ اس کے لیے اس کے میننگ لہسن بھی ہیں، بعض علماء اس کو گندم کہتے ہیں اور بعض علماء جو ہے اس کو کہتے ہیں کہ یہ لہسن کے لیے ہے. وہ اداسیہا اور مسور، اور بسائلیہا اور پیاز. قال اس نے کہا تستبدلون، کیا تم بدلا، تستبدلون کیا تستبدلون تم جو ہو تبدیل کرنا چاہتے ہو، بدلنا چاہتے ہو، الذی جو کہ ہوا وہ ادنا، یعنی کہ جو کمتر ہو، تم تبدیل کرنا چاہتے ہو الذی وہ جو ہوا وہ ادنا کمتر ہو، بالذی اس سے جو ہوا وہ خیر بہتر ہے. اب یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے جو چارج شیٹ ان کے سامنے پیش کی تھی حضرت موسیٰ علیہ السلام سے، جب انہوں نے ان کا پانی کا مسئلہ حل ہو گیا تو اب انہوں نے اگلی ڈیمانڈ جو ہے وہ سامنے رکھی کہ ہم جو ہے وہ اس جو ہمیں میں سلوا دیا جا رہا ہے مل رہا ہے ہم اسے جو اپنے خوراک جو ہے وہ کھا رہے ہیں. تو وائس کل تم یا موسیٰ لن نصبر علی طعام، تو تم لن ہرگز نہیں نصبر، ہم جو ہے وہ صبر نہیں کر سکتے کھانے پہ. تو فدعو آپ دعا کریں لینا ہمارے لیے اپنے رب سے کہ وہ یخرج نکال دیں. کیا نکال دیں ہمارے لیے؟ مینس مما سے جو تم بھی تو اگاتی ہے زمین، کیا من بکلیہا ترکاری، و کسائیہا اور من بکلیہا کہ ترکاری ہوگی، و کسائیہا ککڑی، یہ جیسے کھیرا ہوتا ہے اس کی طرح سے ہوتی ہے، و فومیہا اور لہسن یا گندم، و اداسیہا اور مسور، و بسالیہا اور پیاز. کالا اس نے کہا تستبدلون کیا تم بدلنا چاہتے ہو الذی وہ جو ہوا وہ ادنا ان کی جو کمتر ہو، بالذی اس پر جو ہوا وہ خیرون بہتر ہے تمہارے لیے. ان کہ اللہ تعالیٰ اس وقت تمہیں اپنی نعمتیں دے رہے ہیں، تمہارا یہ کام ہے کہ تم اس وقت اللہ تعالیٰ کے دین کی فکر کرو. اللہ تعالیٰ کی اپنی تمہاری جو ضروریات زندگی ہیں وہ تم کو مل رہی ہیں، تو اس پر جب وہ لوگ نہیں راضی ہوئے تو اب اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اہبتو مصرن، تم اترو مصرن شہر میں، فإن پس بے شک لکم تمہارے لیے، ماں جو سال جو تم مانگتے ہو. اچھا اب اس کے دو الفاظ دو مطلب ہو سکتے ہیں کہ اہبتو یعنی کہ تم لوگ نکل جاؤ یہاں سے مصرن، اس شہر کے اندر، فائنہ پس بے شک لکم تمہارے لیے ماں جو سال جو تم مانگتے ہو. اور ایک یہ بھی کچھ علماء کہتے ہیں کہ تنقیدی انداز میں بھی اللہ تعالیٰ کہہ سکتے ہیں تو پھر جاؤ تم واپس چلے جاؤ مصر میں، یعنی کہ مصر کے جو اصل مصر جہاں سے لوگ نکل کر آئے تھے کہ تم مصر میں چلے جاؤ، تم جو مانگتے ہو تمہیں وہاں پر جو ہے وہ وہی سب کچھ جو ہے وہ تم کو وہاں پر مل جائے گا. لیکن ایک معنی جو ہے کہ ہم اس کو کہہ سکتے ہیں کہ مصر شہر کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے، تم شہر میں اتر جاؤ، فَإِن پس بے شک لکم تمہارے لیے ماں جو سال تم مانگتے ہو. یعنی کہ ان کی جو ڈیمانڈس تھیں وہ تو ٹھیک ہے پوری ہوئی، لیکن اس کے ساتھ ہی اب اللہ تعالیٰ نے کہا کہ وَضُرِبَتْ اور ڈال دی گئی علیہم ان پر الذلۃ ذلت والمسکنۃ اور محتاجی، وباؤ اور وہ لوٹے بھی غضب غضب کے ساتھ، من سے اللہ اللہ کے غضب کے ساتھ. ذالک یہ بھی انہم اس لیے کہ وہ کانوا وہ تھے یکفرون وہ انکار کرتے بھی آیات اللہ آیتوں کا اللہ کی، و یقتلون اور وہ قتل کرتے تھے النبیین نبیوں کو بغیر الحق کی نہ حق. ذالک یہ بیما اس لیے کہ وہ اسو انہوں نے نافرمانی کی، وقانو اور تھے وہ یعتدون حد سے بڑھتے ہوئے. اب یہاں پہ بنی اسرائیل کو اللہ تعالیٰ نے اپنی اسٹارٹ شیٹ میں کہ ان کے اوپر اللہ کا جو غضب ہے وہ جو ہے وہ ڈالا گیا، اور ان کے اوپر محتاجی ڈال دی گئی اور وہ لوٹے غضب کے ساتھ. اور اس کے بعد یہ جو تھے انکار کرتے تھے اللہ کی آیتوں کا. اور دوسری وجہ کیا کہ یہ اپنے پیغمبروں کو اپنے نبیوں کو قتل کر دیتے تھے، جیسے حضرت زکریا علیہ السلام کو قتل کیا، حضرت یحییٰ علیہ السلام کو ایک صرف رقاصہ کے اور بادشاہ کی جو باندھی تھی اس کے کہنے پر جو ہے وہ حضرت یحییٰ کا جو سر ہے وہ اس رقاصہ کے آگے پیش کیا گیا. تو بغیر کسی حق کے یہ لوگ جو ہے وہ اب اتنے بڑے بڑے جرم جو ہے وہ کر رہے تھے. ذالک یہ بیما اس لیے کہ اسو انہوں نے نافرمانی کی، اور وہ وہاں اور کانو تھے وہ یعتدون حد سے بڑھے ہوئے. تو یہاں پہ ہمارا یہ رکوع جو ہے مکمل ہوتا ہے. صدق اللہ العظیم. ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اگر اس ہمارے پورے سبق میں کوئی ہم سے غلطی ہوگی، کوئی بھول چوک ہوگی تو اللہ تعالیٰ ہماری اس خطا کو معاف فرمائے. ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطانا ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم. اپنی سیشن کے اختتام پہ اگر آپ کو ہماری یہ کاوش پسند آئی ہو تو میں آپ کو گزارش کروں گا کہ آپ اس چینل کو سبسکرائب کر لیں اور زیادہ سے زیادہ لوگوں کے ساتھ اس کو شیئر کریں، نوٹیفیکیشن کو آن کر لیں تاکہ ہماری ہر نئی ویڈیو جو ہے جو ہم اپلوڈ کریں وہ آپ تک پہنچتی رہے. انشاءاللہ یہ ایک بہت بڑا کام ہے، ہمیں اس میں آپ کی دعاؤں کی بھی ضرورت ہے اور آپ کی مدد کی بھی ضرورت ہے کہ یہ جو پیغام ہے اگر ہم نے لوگوں تک پہنچا دیا تو یقیناً ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ مسلمان جو ہیں وہ دوبارہ سے
अपनी वो खोई हुई हैसियत जो है वो हासिल कर लेंगे। जिस तरह से मुसलमानों ने 1000 साल पूरी दुनिया के ऊपर हुकूमत की, और आज जो हालत है मुसलमानों की, उसकी सबसे बड़ी वजह ये है कि लोग जो हैं वो अपनी अल्लाह की इस किताब से, वो उस किताब से वो फ़ायदा ही नहीं हासिल कर लेते, उस किताब से फ़ायदा हासिल करना चाहते हैं। किताब हदायत के लिए आई थी। आज बदकिस्मती ये है कि अल्लाह की किताब के साथ हम सिर्फ़ क्या कर रहे हैं, हम किसी को मरने वाले की तकलीफ़ को आसान कर रहे हैं, बीमार को शफ़ा दे रहे हैं, कोई बेटी घर से रुखसत हो रही है तो उसको इसके नीचे से गुज़ार रहे हैं। इसके अलावा हम कोई इसाले सवाब के लिए इसको पढ़ रहा है, कहीं पर कोई इसको बरकत के लिए पढ़ रहा है, लेकिन हदायत के लिए बहुत ही कम जो है वो तादाद है। मैं एक कॉलेज में प्रोफ़ेसर रहा हूँ। मैं अपने स्टूडेंट्स से जब भी पूछता था कि आप में से कितने लोगों ने कुरान पाक को पढ़ा है, तकरीबन सबका हाथ खड़ा हो जाता था। लेकिन जब मैं ये पूछता था कि कितने लोग ऐसे हैं जिन्होंने समझ कर कुरान पाक को पढ़ा है, तो शायद कोई एक या दुक्का हाथ जो है वो वापिस रह जाता था। ख़ैर ये बात तो मैं आज से आपको तकरीबन 20-25 साल पहले की बता रहा हूँ, लेकिन आज के दौर में, जिस दौर में आप मौजूद हैं अल्हम्दुलिल्लाह, लोगों को ये शऊर जो है वो आना शुरू हो गया है, ख़ास तौर पे सोशल मीडिया की मदद से। लोग जो हैं वो दीन के बहुत करीब होते जा रहे हैं, क्योंकि ये दीन जो है वो उन तक आसानी से पहुँच रहा है। तो मैं इजाज़त चाहता हूँ, आज आपका बहुत-बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़, इंशाअल्लाह नेक्स्ट वीडियो में आपसे मुलाकात होती है।